अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में आता है। ये मुल्क आज से 52 साल पहले दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में शुमार होता था। ये एक जजीरा नुमा इस्लामी मुल्क है। ये मुल्क कैसे इतनी गुर्बत से निकल कर दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शामिल हो गया? कतर के मशहूर मकामात कौन से हैं? कतर का वीज़ा कैसे लगवा सकते हैं? कतर की तारीख क्या है? फीफा वर्ल्ड कप में कतर ने कैसे कामयाबी हासिल की? बहुत से ऐसे हैरानकुन और हकाइक आपको बताएंगे जो आपके लिए बिल्कुल नए होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कतर, जिसका सरकारी नाम रियासत कतर है, इसका कुल रकबा तकरीबन 11,627 मुरबा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 198वां बड़ा मुल्क है। अगर यहाँ की आबादी की बात की जाए तो 2023 की मरदमशुमारी के मुताबिक इस मुल्क की कुल आबादी तकरीबन 27 लाख है और आबादी के लिहाज से ये दुनिया में 143वें नंबर पर आता है। कतर की सरहद सिर्फ सऊदी अरब के साथ मिलती है, जबकि बाकी 3 अतराफ में खलीज फार्स का समंदर है। दोहा कतर का दारुल हुकूमत है और ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर है। दोहा की कुल आबादी तकरीबन 14 लाख है, जो कतर की मजमूई आबादी का तकरीबन निसफ हिस्सा बनती है। कतरी लोगों का मजहब इस्लाम है और इस्लाम को सरकारी मजहब की हैसियत भी हासिल है। एक अंदाजे के मुताबिक यहाँ के लोगों की सालाना आमदनी तकरीबन $1,29,000 है, जो पाकिस्तानी रुपयों के हिसाब से तकरीबन 3 करोड़ 8 लाख रुपए बनती है, जो फ्रांस में रहने वाले लोगों की आमदनी से भी ज़्यादा है। मुल्क के मौजूदा हुक्मरान शेख तमीम बिन हमद आल सानी हैं, जो 1980 में पैदा हुए और 2013 से कतर की हुक्मरानी कर रहे हैं। कतर में हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से एक एयरपोर्ट तामीर किया गया है, जो दोहा में मौजूद है। ये एयरपोर्ट दुनिया के खूबसूरत तरीन एयरपोर्ट्स में शुमार होता है। ये हर साल 50 मिलियन मुसाफिरों को संभालने की सलाहियत रखता है और साइज़ के लिहाज से दुनिया का 9वां बड़ा एयरपोर्ट है। तेल और गैस इस मुल्क की मईशत को चलाने का अहम जरिया है। दूसरे अरब ममालिक की तरह यहाँ भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और ये मुल्क इंतहाई खूबसूरत और तरक्की याफ्ता है। अगर हम बात करें फीफा वर्ल्ड कप की, तो अपने मुल्क में फीफा वर्ल्ड कप करवाना कतर के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी थी, जो इससे पहले कोई अरब मुल्क हासिल नहीं कर सका। कतर ने वर्ल्ड कप में जिस तरह इस्लाम और अरब सकाफत की नुमाइंदगी की, वो काबिल तारीफ थी। इस वर्ल्ड कप में बहुत से हैरत अंगेज मनाजिर हमें देखने को मिले, जिनका जिक्र करना इंतहाई ज़रूरी है। दोस्तों, तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि फ़ुटबॉल का वर्ल्ड कप हो रहा हो और शराब पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी हो, जबकि किसी को भी फहश या नामुनासिब किस्म का लिबास पहनने की इजाज़त नहीं थी। एक और हैरानकुन चीज़ ये थी कि जब मैच ख़त्म होता था तो तमाम ममालिक के लोग स्टेडियम से चले जाते थे, लेकिन जापानी लोग अपना तमाम कचरा उठाकर एक तरफ रख कर जाते थे। जब इनसे पूछा गया कि क्या आप कैमरों में आने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं, तो इन्होंने jवाब दिया, नहीं, ये हमारा कल्चर है। इस वर्ल्ड कप से कतर ने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया। एक अंदाजे के मुताबिक इस फीफा वर्ल्ड कप से कतर ने तकरीबन $6,314 मिलियन कमाए, जो फीफा वर्ल्ड कप की तारीख की सबसे ज़्यादा आमदनी थी। अगर हम करेंसी की बात करें तो एक कतरी रियाल तकरीबन पाकिस्तानी 77 रुपये और भारतीय 24 रुपये के बराबर है। अब आपको 2023 से कुछ साल पीछे 1971 में लेकर जाते हैं। ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि कतर 1971 में दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में शुमार होता था। ये मुल्क 1971 से पहले बरतानिया के कब्जे में था। यहाँ के लोग मछलियाँ पकड़कर अपना गुजर बसर करते थे। बरतानिया ने जिन इलाकों पर कब्जा किया था, इनमें से ये सबसे ज़्यादा गरीब तरीन इलाकों में शुमार होता था। ये इलाका इतना गर्म था कि यहाँ दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा हो जाता था और इंसानों के लिए यहाँ रहना इंतहाई मुश्किल था। लेकिन आज ये दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में कैसे शामिल हो गया? सोचने की बात यह है कि सिर्फ 52 साल पहले जो मुल्क दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में आता था, आज वो इतना अमीर है कि फ्रांस और जर्मनी जैसे ममालिक को भी पीछे छोड़ चुका है। पाकिस्तान और दूसरे ममालिक भी अंग्रेज़ों के कब्जे में रहे, लेकिन हमने आज़ादी तो हासिल कर ली, मगर आज भी कई शोबों में वहीं खड़े हैं। कतर, दुबई और सऊदी अरब जैसे ममालिक ने आज़ादी हासिल करने के बाद तरक्की की ऐसी रफ्तार पकड़ी कि हम 100 साल भी शायद इतनी तरक्की ना कर सकें। ये मुल्क 3 सितंबर 1971 को बरतानिया से आज़ाद हुआ। हर जगह गुर्बत थी, 2 वक्त का खाना भी मुश्किल से मिलता था। अमीरी क्या होती है, लोगों को इस बारे में बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। इसके बाद इन्होंने मछली के साथ साथ मोतियों का कारोबार भी शुरू किया। समंदर से मोती तलाश करके दूसरे ममालिक को बरामद करना शुरू किए गए। तेल 1950 में ही दरियाफ्त हो गया था, लेकिन इस वक्त लोग इस बारे में ज़्यादा नहीं जानते थे। साल 1971 में आज़ादी के बाद
عبداللہ بن جاسم کو قطر کا حکمران بنایا گیا۔ اس کے بعد قطر نے اپنے کچھ لوگوں کو دوسرے ممالک بھیجا تاکہ وہ پیسہ کما کر قطر میں بھیج سکیں۔ دوستوں، آج کے دور میں قطر روس اور ایران کے بعد گیس پیدا کرنے والا دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے۔ قطر نے اپنے ملک میں بھی گیس اور تیل نکالنے کا کام شروع کر دیا اور دوسرے ممالک کی نسبت ان کی پیداوار لاگت بھی کم آ رہی تھی۔ اس طرح پوری دنیا نے قطر سے گیس اور تیل خریدنا شروع کر دیا اور آہستہ آہستہ پیسہ قطر میں آنا شروع ہو گیا۔ لوگوں نے مچھلی کے کام کو چھوڑ کر تیل اور گیس کی طرف اپنا رخ کر لیا۔ سب سے اچھی چیز یہ تھی کہ ملک کے حکمرانوں نے کرپشن کی بجائے زیادہ تر پیسہ ملک کی ترقی پر لگانا شروع کر دیا۔ لوگوں کو پکے گھر، پکی سڑکیں اور کھانے پینے کی بہترین اشیاء فراہم کی گئیں۔ آج کے وقت میں روزانہ تقریباً 6 لاکھ بیرل تیل نکالا جا رہا ہے۔ قطر نے گیس اور تیل بیچ کر جو پیسہ کمایا وہ حکمرانوں کی جیب میں جانے کے بجائے عوام پر خرچ کیا گیا اور اس کا بڑا حصہ پوری دنیا میں سرمایہ کاری پر لگا دیا گیا، جس سے مزید منافع ملک میں آنا شروع ہو گیا۔ آج امریکہ، انگلینڈ اور یورپ جیسے ممالک میں بھی قطر کے ریسٹورنٹس، ہوٹل اور سٹورز بنائے گئے ہیں جن سے بہت زیادہ آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بالی اسپا اور ویگن جیسی بڑی کمپنیوں میں بھی قطر کے شیئرز موجود ہیں۔ سرمایہ کاری کے لحاظ سے بھی قطر دنیا کے بڑے ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ اگر آنے والے وقت میں قطر کے پاس تیل اور گیس کے ذخائر ختم بھی ہو جائیں تو بھی قطر کو دوبارہ غربت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ قطر میں پیٹرول نہایت سستا ہے، تقریباً 50 ریال میں گاڑی کی ٹینکی فل ہو جاتی ہے۔ شہری سہولیات کے لحاظ سے بھی قطر آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا ہے اور لاکھوں لوگ قطر کا وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں بہت زیادہ لگژری ہوٹل اور ریسٹورنٹس موجود ہیں۔ لگژری ہوٹلوں کا کرایہ لاکھوں روپے تک پہنچ جاتا ہے۔ قطر نے تعلیم کے شعبے پر بھی خصوصی توجہ دینا شروع کر دی ہے۔ دوحہ میں ایک بین الاقوامی یونیورسٹی بھی موجود ہے۔ اگر آپ قطر آئیں تو سوق واقف کا ضرور وزٹ کریں۔ یہ قطر کا قدیم بازار ہے جہاں آپ کو ایک تاریخی ماحول دیکھنے کو ملے گا۔ یہاں بہت سے مزیدار کھانوں کے ریسٹورنٹس بھی موجود ہیں اور اس کے علاوہ خریداری کے لیے بہت سی دکانیں بھی موجود ہیں۔ اگر آپ اچھے موسم میں قطر آئیں تو دوحہ کارنیش کا بھی ضرور وزٹ کیجیے، جہاں ایک طرف سمندر کا خوبصورت نظارہ اور دوسری طرف اونچی اونچی عمارتیں دلکش منظر پیش کرتی ہیں۔ قطر کلچر ولیج میں بھی بہت سے سیاح آتے ہیں جسے دیکھ کر پرانے دور کی عرب یادیں تازہ ہو جاتی ہیں۔ اسے بہت خوبصورتی سے ڈیزائن کیا گیا ہے اور اس کا فن تعمیر انتہائی دلکش ہے۔ اگر شاپنگ مالز کی بات کریں تو اس میں وینڈم مال، لگونا مال اور دیگر بڑے شاپنگ مالز شامل ہیں جو بہت خوبصورت بنائے گئے ہیں۔ ان مالز کے ڈھانچے بھی انتہائی منفرد ہیں۔ ان کی چھتوں کو ایسے ڈیزائن کیا گیا ہے جیسے آسمان کا منظر پیش کر رہی ہوں۔ ان کے اندر فوڈ کورٹ، برانڈ سٹورز اور بہت سی لگژری شاپس موجود ہیں جہاں آپ خوب خریداری کر سکتے ہیں۔ یہ مالز بہت بڑے بنائے گئے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو یہاں کی منفرد ڈیزائن والی عمارتیں دکھائیں گے جو ایسا منظر پیش کرتی ہیں جیسے ہم کسی اور دنیا میں آ گئے ہوں۔ اس کے علاوہ سوق الوکرا بھی موجود ہے جو عرب کے پرانے کلچر کا خوبصورت منظر پیش کرتا ہے۔ اس کے ساتھ سمندر بھی موجود ہے جہاں خوبصورت ساحل بنایا گیا ہے۔ یہاں چھوٹی چھوٹی کھانے کی دکانیں بھی موجود ہیں جہاں مزیدار عربی کھانے ملتے ہیں۔ قطر کا ٹرین سسٹم بھی بہت زیادہ شاندار ہے جو یورپ کی ٹرینوں سے بالکل کم نہیں۔ اس کے علاوہ قطر ایئر ویز دنیا کی لگژری ترین ایئر لائنز میں شمار ہوتی ہیں۔ اگر ہم پاکستان یا بھارت سے قطر جانا چاہتے ہیں تو قطر نے آن ارائیول ویزا کی سہولت بھی دے رکھی ہے۔ یہ ویزا بعض اہل مسافروں کے لیے مفت فراہم کیا جاتا ہے اور پاکستانی شہری آن لائن بھی اس کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ اگر ٹکٹ کی بات کی جائے تو پاکستان سے آج کل اس کا ریٹ تقریباً 1,30,000 روپے کے قریب ہے۔ یہ تھی آج کی ہماری معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔